बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान जिस बात से इनको डरा रहा था और जो बात इमरान खान बार बार वार्न कर रहा था कि देखो बात हुकूमत की नहीं है, ये एक ऐसा काम हो जाएगा जो किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगा और आप लोग गलत जो ट्रैक के ऊपर है, लेकिन इनको उस वक्त बात समझ नहीं आई। तो अब सूरत हाल मुकम्मल तौर पे काबू से बाहर होती हुई दिखाई दे रही है और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो हंगामे हैं वो फूट पड़े हैं। ये हंगामे क्या कोई लीड कर रहा है या पब्लिक खुद से कर रही है, जो ज़्यादा ख़तरनाक बात है। कहाँ कहाँ पे लोग बाहर निकले हैं और जो जब मैं लफ्ज़ हंगामा इस्तेमाल कर रहा हूँ तो ऐसा क्या हुआ है कि मुझे ये इस्तेमाल करना पड़ा है। और उसके बाद आज मुल्क के अंदर एक नई तहरीक का आगाज़ हो रहा है। वो तहरीक क्या है, क्योंकि हमने माजी के अंदर इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें देखी लेकिन लोग और पार्टीज़ खामोश रहती हैं। अब देखना यह है कि आज उस तरह से कैसे है। फिर मैं आपको एक और बात बताऊं, इमरान खान तो लॉन्ग मार्च करेंगे ही करेंगे। अब वो कल जो जलसा है दीर के अंदर, वहाँ पे अपने मुस्तकबिल का लाहे अमल का ऐलान करेंगे, लेकिन एक और सियासी जमात ने भी लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान कर दिया है। तो इस हुकूमत की जो मुश्किलात हैं वो बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। फिर हुकूमत के इत्तेहादियों के अंदर बेचैनी है, जैसे लोग MQM से पूछ रहे हैं, आपने कहा था कि आपने इमरान खान की हुकूमत इसलिए छोड़ी कि वहाँ महंगाई बहुत ज़्यादा थी, तो अब आप कहाँ पे हैं, अब आप क्या कहना चाहेंगे। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान, जिन्होंने इस हुकूमत को गिराने के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया था, वो इस वक्त जो है इस हुकूमत को साफ जवाब देते हुए और इनसे माजरत करते हुए नज़र आ रहे हैं। किस बात के ऊपर माजरत की है और हुकूमत का उसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सकें। इन्होंने रात को अचानक से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। अब वो जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया है, इमरान खान ने पिछले 3.5 साल या 3.25 साल के अंदर जितने रुपए का इजाफा किया उससे ज़्यादा इन्होंने एक हफ्ते के अंदर, या आप समझे कि इनकी 2 महीने की हुकूमत के दौरान वो इजाफा हो गया है। आप उससे अंदाज़ा लगा लें कि ये कितने तजर्बाकार हैं और ये कितने अहल लोग हैं। लेकिन उसका बराह रास्त जो इम्पैक्ट है वो आवाम के ऊपर आ रहा है। किस तरह से पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ी हैं। आज जो ट्रांसपोर्ट वाले हैं उन्होंने सिर्फ एक रोज़ के अंदर 20 रुपए का किराए का जो इजाफा है 20% इजाफा कर दिया है। यानी अगर आप किराया देके 100 रुपए के ऊपर जाते थे तो आज वो 120 का हो गया है। और वो आवाम को ज़ाहिरी बात है, रात को जैसे ही ऐलान हुआ तो पेट्रोल पंप्स के बाहर लंबी कतारें लग गई थी। लोग ऐसे लग रहा था ये दुनिया की कोई वाहिद एटमी कुव्वत है जिसके बाहर लोग सिर्फ पेट्रोल के लिए इतनी लंबी कतारें। इस हुकूमत को कोई ख्याल है या जो मुक़्तदर हल्के हैं उनको कोई ख्याल है? किसी को कोई ख्याल नहीं था। लेकिन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने के ऊपर अब लोगों का पारा हाई होता जा रहा है। माजी में हुकूमतें ये काम करती रही हैं, ऐसा नहीं है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी नहीं हैं, लेकिन बढ़ती थी तो इस हद तक नहीं बढ़ती थी, कोई 5, 7, 10। लेकिन इस बार सिर्फ एक हफ्ते के अंदर 60 रुपये बढ़ाने का मतलब यह है, इमरान खान ने कहा था कि देखो अगर इस गवर्नमेंट को, वो तो इसको इम्पोर्टेड गवर्नमेंट कहते हैं, इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट कहते हैं, ये गवर्नमेंट हुई तो फिर लोग उठ खड़े होंगे, फिर मुल्क में एक वो कैफियत ऐसी होगी जो किसी के काबू में नहीं रहेगी। इन्होंने मजाक समझा, इनका ऐसा नहीं हो सकता। अब रात को कराची शहर के अंदर मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स के ऊपर जो है वो लोगों ने धावा बोला, वहाँ पर लोगों ने तोड़ फोड़ की, हत्ता कि जो नजर आतिश करने की इत्तलात हैं वो भी आई हैं। ये वही जिसके लिए हम सिविल वॉर का या खाना जंगी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ये वही है कि जब लोग सिस्टम से मायूस हो जाते हैं, जब लोग हुकूमत से मायूस हो जाते हैं, उन्हें लगता है कि ये अशराफिया है या ख़ास तबका है जो अपने मफादात को देखता है, आम आदमी के मफादात को नहीं देखता, तो फिर वो लोग हर चीज़ को अपने हाथ में ले लेते हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल जो है वो इस पाकिस्तान के अंदर नज़र आ रही है, जहाँ पे लोगों को इनके ऊपर जो है वो एतबार नहीं है। अब जब मैं आपको ये कह रहा हूँ कि सूरत हाल काबू से बाहर हो गई है तो सब चीज़ों को अंदाज़ा है। इमरान खान ने अपने ट्वीट्स के अंदर ये बताया है और उसके साथ ही उन्होंने कौम से अपील कर दी है कि आज जुमातुल मुबारक के बाद भी वो निकलें, और रात को भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान किया है। हालांकि आपने देखा कि पीपल्स पार्टी ने
کل احتجاج کرنا تھا اور کیا عمران خان کے بیان کے اوپر، کہاں پہ آپ کو لوگ نظر آئے؟ کہیں پہ بھی نہیں. لیکن آج آپ دیکھیے گا جب عمران خان یہ بات کر رہے ہیں، اور صرف میں نے وہ لوگ دیکھے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اور اپنے دوستوں کے اندر جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، آج وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نہیں نکلیں گے، اگر ہم احتجاج نہیں کریں گے، باہر نکل کے اپنی اسٹرینتھ شو نہیں کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صرف باتیں کر سکتے ہیں، ہم گھر بیٹھ کے صرف تبصرے تجزیے کر سکتے ہیں، یہ اچھا ہے یہ برا یہ کر سکتے ہیں، اور روڈ کے اوپر جا کے کم از کم یہ نہیں بتا سکتے حکومت کو کہ تم لوگ غلط کر رہے ہو اور ہم اس غلط کے خلاف ہیں. تو عمران خان نے چونکہ پیٹرول کے ساتھ بجلی کی قیمتیں بھی 8 روپے فی یونٹ بڑھائی گئی ہیں، آج ملک گیر اس احتجاج کا اعلان کیا ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے تیل کی قیمتوں میں 40% یا 60 روپے اضافہ کر دیا ہے، اور 900 روپے کا عوام کے اوپر جو ہے وہ اضافی بوجھ ڈالا جائے گا، اور یہ مہنگائی کی شرح 30% ہوگی جو ملک میں پچھلے 75 سالہ تاریخ میں ہائیسٹ ہے. اب یہ تو اپوزیشن کے اندر رہتے ہوئے ہے. دوسری جانب جو گورنمنٹ کے اتحادی ہیں، ظاہری بات ہے ان کو بھی اندازہ ہے کہ آگے الیکشنز بھی ہیں، پھر لوگ بھی سوال کر رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. مثلاً جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تو خالد مقبول صدیقی جو ایم کیو ایم کے کنوینر ہے، جو سربراہ ہیں، ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ یہ بتائیں کہ بھائی آپ نے یہ حکومت کیوں چھوڑی؟ انہوں نے کہا جی اس حکومت نے مہنگائی کی وجہ سے ہم نے اس حکومت کو چھوڑا. پھر وہ جو منحرف ارکان ہیں جنہوں نے کہا جی ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، عمران خان نے اتنی مہنگائی کر دی ہے. اب ان سے پوچھئے کہ مہنگائی ہو رہی ہے جس حکومت کو گرانے کے لیے اور جس حکومت کو اپنے سپورٹ کیا لانے کے لیے وہ مہنگائی کر رہے ہیں، تو اب آپ حلقوں میں جا سکتے ہیں؟ اب ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. یہی صورتحال میڈیا کے اندر ہے. میڈیا اس خبر کی انٹینسٹی کو کم کر رہا ہے، جیسے کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہوا. میڈیا یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ فلاں ملک کے اندر بھی قیمتیں بڑھی ہیں، پھر ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کا تعلق عالمی منڈی کے ساتھ ہے. اچھا جی ہوگا عالمی منڈی کے ساتھ، پچھلی حکومت بھی ہمیں یہی بتاتی تھی، تو آپ لوگ کہتے تھے کہ نہیں اس کا عالمی منڈی سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ ہماری حکومت کے ٹیکسز بہت زیادہ ہیں. تو اگر اس کے دور میں ٹیکسز تھے تو آپ کے دور میں یہ کیسے ہوگا؟ تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. لیکن اب انہوں نے بہانے سے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زرداری صاحب نے ایم کیو ایم کو کہا کہ بھائی آپ یہ الیکشنز والے بیانات نہ دیں. اچھا اس کے بعد انہوں نے پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی نون لیگ کا پھڈا ہو گیا، ان کا سینئر منسٹری دیں اور 5 وزارتیں ہمیں دیں. اس کے بعد مولانا فضل الرحمان آپ کو اس طرح سے ایکٹیو نظر نہیں آ رہے. وہ جو چاہتے تھے ان کو وہ چیزیں نہیں ملی. ان کا خیال یہ تھا کہ ان کو صدر پاکستان بنایا جائے گا. اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں. جو خیبر پختونخوا کا صوبہ ہے وہاں پہ شاہ فرمان جو کہ استعفیٰ دے چکے ہیں گورنر کے عہدے سے، تو وہاں پہ جو ان کا پاور شیئرنگ فارمولہ طے ہوا تھا اس کے تحت جو گورنری ہے خیبر پختونخوا کی وہ جے یو آئی فے کے حصے میں آئی تھی. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ جے یو آئی فے کے 2 جو لوگ ہیں جس میں اکرم درانی ہے اور حاجی غلام علی، ان کو گورنر بنانے کی پیشکش کی گئی، ان کے نام زیر غور آئے، لیکن انہوں نے اب گورنر بننے سے معذرت کر لی ہے. تو جے یو آئی کے حصے میں آنے والی جو گورنرشپ ہے اب وہ جے یو آئی کو نہیں ملے گی، وہ اب وہ ایک اور پولیٹیکل پارٹی کو ملے گی. اور وہ پولیٹیکل پارٹی کون سی ہے؟ وہ عوامی نیشنل پارٹی ہے. اور عوامی نیشنل پارٹی کے جو میاں افتخار حسین ہیں، ایک اچھے سیاستدان ہیں، ایک بڑی سٹرگل ہے، ان کی بڑی قربانیاں ہیں، اپنے نوجوان بیٹے کی انہوں نے قربانی دی دہشت گردی کی جنگ کے دوران. تو اب ان کو گورنر بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور میرے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اور ان کی جماعت نے بھی اس بارے میں کوئی اعتراض نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ اگر وہ خود سے وزارت نہیں لے رہے تو پھر جو بھی کریں اس کر دیتے. اچھا اب اور جو ہے جو جماعت اسلامی ہے جی، انہوں نے بھی لانگ مارچ کی دھمکی دے دی ہے. 10 جون کو بجٹ ہے. انہوں نے کہا جی اگر بجٹ، ایک تو انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مسترد کر دیا ہے. رات کو سراج الحق نے ٹویٹ بھی کیا کہ پی ڈی ایم گورنمنٹ فیلڈ. اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ 11 جون سے وہ لاہور میں عوامی مارچ کر کے حکومت مخالف تحریک کا آغاز کریں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے لاہور میں لانگ مارچ کیا جائے گا، پھر یہ جو لانگ مارچ کا سلسلہ ہے یہ یہاں سے ہوتا ہوا پورے ملک میں وہ پھیلا سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.